हर वक्त तार या पार की सियासत नहीं चलती। इस वक्त सिर्फ पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन कर रही है, बाकी दोस्त ऑपोजिशन से ऑपोजिशन कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो के इत्तेहादियों पर चढ़ाई, बोले शहबाज शरीफ ऑपोजिशन लीडर हैं, उन्हीं से राब्ता रखेंगे। पीपल्स पार्टी के दोस्तों को लग रहा है यूसुफ रजा की कामयाबी नून लीग को भी हजम नहीं हो रही। डील का इल्जाम लगाया जा रहा है, हर बात का अच्छी तरह से जवाब दे सकते हैं लेकिन देंगे नहीं। मौलाना फजल रहमान किसी एक जमात की ना सुने, उनके कांधों पर भारी जिम्मेदारी है। कल सेनेट इजलास के बायस पीपी ने इस्तीफों से मुतालिक सीसी इजलास मुलतवी कर दिया। आज भी पीपल्स पार्टी के पास वक्त है, अपनी गलती तस्लीम करे। सेनेट में अपोजिशन लीडर के लिए जो हिमायत हासिल की वो गलत है। अगर वो अपनी बेउसूली पर कायम रहे तो साथ चलना मुश्किल होगा। राना सनाउल्लाह ने वाज़ेह कर दिया, बोले पीडीएम वोट चोर, चीनी चोर, आटा चोर, अद्वियात चोर के खिलाफ जिद्दोजहद जारी रखेगी। सुप्रीम कोर्ट का डस्का पर फैसला हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। कोरोना के फैलाव का खदशा, सिंध में 2 हफ्ते के लिए तालीमी इदारे बंद किए जाएं। सूबाई वज़ीर तालीम सईद गनी की तजवीज़। सईद गनी कहते हैं स्टीयरिंग कमेटी की तजावीज़ को NCOC में रखा जाएगा। महकमा तालीम सिंध ने माह रमज़ान में स्कूल्स के औकात कार में भी तब्दीली कर दी है। निजी स्कूल्स मालिकान ने फैसले पर गौर की दरख्वास्त कर दी। लाहौर में मास्क न पहनने पर 484 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। पाकपतन में 15 अफराद गिरफ्तार, 27 दुकानें सील। खैबर पख्तूनख्वा में बैनुल अज़ला ट्रांसपोर्ट पर 2 दिन के लिए पाबंदी आयद, गुड्स ट्रांसपोर्ट और प्राइवेट गाड़ियों को इस्तिस्ना। कराची में सुबह दुकानें बंद करवाने वाली पुलिस का शाम में नया पैगाम, ताजिर आज दुकानें खोल सकते हैं, अगले जुमे और इतवार को तमाम कारोबार मुकम्मल बंद रहेगा। शहर में लॉकडाउन की पाबंदी पर भरपूर तरीके से अमल करवाया जाएगा। मुहलिक वबा से मजीद 84 अफराद जान बहक, 4723 नए केस रिपोर्ट। कराची में वबा काबू में है लेकिन बाजार 2 दिन बंद रखने का फैसला काबिल सताइश है। कोरोना पर मजीद इक़दाम न किए तो एक्सपोर्ट सेक्टर भी लपेट में आ सकते हैं। वफाकी वजीर असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कराची में रवां साल वफाकी हुकूमत के सारे मंसूबे मुकम्मल होने की यकीन दहानी। कहते हैं न सिर्फ सीपैक चल रहा है बल्कि इसमें वुसअत आ रही है। वजीर आज़म ने भारत से तिजारत की इजाज़त नहीं दी, मुआशी टीम को मुतबादल लाने की हिदायत की है। कराची में हीट वेव, सूरज दिन भर आग बरसाता रहा। दर्जा हरारत 44 डिग्री को छू गया। हवा की समत शिमाल से जुनूब की जानिब तब्दील। महकमा मौसमियात का कहना है कल से कराची में गर्मी की शिद्दत में कमी आने का इम्कान है। सवात जाने वाले सयाहों के लिए बुरी खबर, इंतजामिया ने मालम जब्बा स्की रिजॉर्ट बंद कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने मालम जब्बा में एंट्री फीस लेने से इंतजामिया को रोक दिया था। इंतजामिया की जानिब से 300 रुपए एंट्री फीस वसूल की जा रही थी। एंट्री फीस खत्म करने के बाद इंतजामिया का रिजॉर्ट बंद करने का ऐलान, सयाहों को मालम जब्बा न आने की हिदायत। शुगर स्कैंडल और कॉर्पोरेट फ्रॉड के मुकदमात, जहांगीर तरीन और अली तरीन ने अबूरी जमानतें करवा ली। शुगर स्कैंडल में लाहौर की सेशन कोर्ट ने FIA को 10 अप्रैल तक गिरफ्तारी से रोक दिया। कॉर्पोरेट फ्रॉड केस में 7 अप्रैल तक जमानतें मंजूर, FIA से जवाब तलब। एहतसाब का काम आसान नहीं, इसमें आप दोस्त नहीं बना सकते। जहांगीर तरीन को कुछ खदशात हैं कि शायद उन्हें टारगेट किया जा रहा है। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले चीनी की कीमत अचानक बढ़ती और अचानक कम हो जाती है। FPR को शुगर मिल्स का 5 साल का फॉरेंसिक ऑडिट करने का हुक्म। कमीशन रिपोर्ट में 9 बड़ी कंपनीज की तहकीकात की सिफारिश की गई थी। डस्का इलेक्शन से मुताल्लिक वजीर आला पंजाब की सरबराही में इजलास। इलेक्शन कमीशन सिफारिशात की रोशनी में इंतखाब शफाफ बनाने का हुक्म। सरदार उस्मान बुजदार बोले
متعلقہ افسران سپریم کورٹ کے حکم پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ رینجرز ٹریننگ سینٹر کراچی میں بیسک ریکروٹس کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ کور کمانڈر نے تربیت کے معیار اور کراچی میں امن کے لیے رینجرز کی کوششوں کو سراہا، تربیت مکمل کرنے والوں کو مبارکباد دی۔ بھارت سے درآمدات پر وزراء متضاد بیانات دے رہے ہیں۔ حیرت ہے، حکمرانوں نے تماشا لگا رکھا ہے۔ کیا چینی کسی اور ملک سے نہیں منگوائی جا سکتی؟ شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں وزیر اعظم نے مودی کو لکھے خط میں کشمیر پر UN قراردادوں کا ذکر تک نہیں کیا۔ کیا ہم ان قراردادوں سے پیچھے ہٹ گئے ہیں؟ وزیر اعظم پارلیمنٹ میں جواب دیں۔ امریکہ کی جانب سے ماحولیاتی سمٹ میں دعوت نہ ملنے کے شور پر وزیر اعظم کا اظہار حیرت۔ کہا ہم ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے پر گامزن ہیں۔ ہمارے اقدام میں سرسبز پاکستان، 10 ملین ٹری سونامی، دریاؤں کی صفائی شامل ہے۔ ہمیں ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق 7 سال کا تجربہ ہے۔ ہماری پالیسیز کو دنیا بھر میں تسلیم کیا گیا اور سراہا گیا۔ اگر کوئی ہمارے تجربے سے سیکھنا چاہتا ہے تو ہم مدد کے لیے تیار ہیں۔ پہلے ہی ترجیحات سامنے رکھ چکا ہوں۔ عالمی برادری واقعی سنجیدہ ہے تو ان پر غور کرے۔ پاکستان کو ریڈ لسٹ کرنے پر ایک اور برطانوی رکن پارلیمنٹ نے اپنی حکومت سے وضاحت مانگ لی۔ سارا اوین کا خارجہ، ٹرانسپورٹ اور سیکرٹری صحت کو خط، پوچھا کس بنیاد پر ممالک کو ریڈ لسٹ کیا گیا؟ اگر کیسز کو دیکھا جائے تو پاکستان کو ریڈ لسٹ میں ڈالنے کا کوئی جواز نہیں۔ اس سے قبل ناز شاہ نے بھی اعتراض اٹھایا تھا۔ وزیر سائنس فواد چودھری نے پہلے روزے کی تاریخ بتا دی۔ ٹویٹ کیا رمضان المبارک کا چاند 13 اپریل کو لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت کئی شہروں میں دیکھا جا سکے گا۔ پہلا روزہ 14 اپریل کو ہوگا۔ لکھا خدا یہ رمضان سب کے لیے رحمت اور پنجاب میں 17 ارب کی لاگت سے 21,000 سکولز کو اپ گریڈ کر رہے ہیں۔ اورنج لائن اور میٹرو پر 30 ارب نہ لگانے پڑتے تو اپ گریڈنگ کے مزید مراحل کا اعلان کرتے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی میڈیا بریفنگ، کہا 1.5 سال میں 600 سکولز کو اپ گریڈ کیا گیا۔ سکولز کی اپ گریڈیشن سے 40 لاکھ بچے تعلیم جاری رکھ سکیں گے۔ توڑ پھوڑ اور کار سرکار مداخلت کے کیس میں حلیم عادل شیخ اور ساتھیوں پر فرد جرم عائد۔ ملزمان کے سہتے جرم سے انکار پر عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہ طلب کر لیے۔ حلیم عادل شیخ کہتے ہیں سندھ میں جمہوریت نہیں، سول آمریت ہے۔ صوبے میں پولیس گردی عام ہے۔ سندھ میں انسداد کرپشن کی ویکسین لگانے کی ضرورت ہے۔ گلوکار علی ظفر کا میشا شفیع کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ۔ میشا شفیع کے مینیجر فرحان علی کا بیان قلم بند۔ علی ظفر کے وکیل کی جرح، پوچھا کیا یہ سچ ہے عاطف اسلم کی جگہ علی ظفر بیٹل آف دی بینڈ سیزن 2 میں آ رہے تھے؟ میشا شفیع نے ٹویٹر پر اپنی اور علی ظفر کی تصویر پوسٹ کی اور لکھا آئی لو دس پکچر۔ جس خاتون کو 2 دن پہلے ہراساں کیا گیا ہو، کیا اسے ایسا کرنا چاہیے تھا؟ 2 بوند پاکستان کی خاطر، بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں، عمر بھر کی معذوری سے بچائیں۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم جاری، ابتدائی 4 روز میں 3.5 کروڑ بچوں کی ویکسینیشن۔ ٹرائنگولر بلائنڈ کرکٹ، پاکستان نے بھارت کو شکست دے دی۔ پاکستانی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 185 رنز بنائے، جواب میں بھارتی ٹیم 127 رنز بنا سکی۔ پہلے ون ڈے میں فتح، قومی ٹیم جنوبی افریقہ میں تاریخ بنانے کے قریب۔ دوسرا ون ڈے کل جوہانسبرگ میں کھیلا جائے گا۔ گرین شرٹس جیت کے لیے جان لگائیں گے، پروٹیئس سیریز بچائیں گے۔ کپتان بابر اعظم سیریز جیتنے کے لیے پرعزم۔ اور کانوں میں رس گھولتی آواز، منفرد انداز، پاپ موسیقی کی ملکہ نازیہ حسن کی 56ویں سالگرہ۔ نازیہ کے گائے گیت آج بھی ان کی یاد کی طرح تازہ ہیں۔ السلام علیکم، آوائی نیوز کے ساتھ میں ہوں ارزا خان۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔
Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.